बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मियां शहबाज शरीफ की हुकूमत चलेगी या कि फिर चली जाएगी? आज के वीडियो ब्लॉग में इस सवाल का जवाब देने की कोशिश करूंगा, लेकिन उसको समझने के लिए थोड़ा सा पस मंज़र में जाना पड़ेगा। जब इमरान खान साहब के ख़िलाफ़ अदम एतमाद की तहरीक कामयाब हुई तो हुकूमत साजी का मरहला था, और हुकूमत साजी भी ज़ाहिरी बात है कि कई जमातों के माबैन होनी थी। तो काफ़ी अरसा तो मुस्लिम लीग नून, पीपल्स पार्टी, JUI, MQM और दीगर इत्तेहादी जमातों के माबैन वो ओहदों के बंदर बांट में लग गया। दूसरी तरफ इमरान खान साहब ने मईशत एक ऐसे हाल में छोड़ी थी कि IMF के साथ ज़ाहिर है कि मुआहिदा उनकी हुकूमत ने किया था, और पाकिस्तानी मईशत का मुहार IMF के हाथ में उनके दौर में दिया गया था। लेकिन फिर उन्होंने एक चाल ये चली थी कि अपनी हुकूमत के आखिरी साल में तेल पे 30 रुपए से ज़ायद की सब्सिडी दे दी थी ताकि वक्ती तौर पर लोगों को रिलीफ मिले। और अगर इमरान खान साहब भी होते या कोई भी होता तो उनको अब इस बजट में ये सब्सिडी IMF के शराइत की रूह से वापस लेनी ही थी, और तेल और इस तरह की चीज़ों को यकदम 30-40 रुपए महंगा होना ही था। अब हुकूमत के सामने पहला मसला ये दरपेश था कि IMF के साथ क्या कमिटमेंट की जाए। तो मुस्लिम लीग नून ने बिलखुसूस और दीगर जमातों ने ये सोचा कि अगर तो हमारे पास इतना वक्त हो कि IMF की इस शर्त को मानने के बाद हम इसको रेक्टिफाई कर लें, और उसके बाद हम जो इमरान खान साहब ने 2 झूठे बयानिए अपनाए हुए हैं उसके गुब्बारे से भी हवा निकाल दें और उनको एक्सपोज भी कर ले, तो फिर तो हमें ये रिस्क लेना चाहिए। लेकिन अगर ऐसा नहीं होता तो फिर हमें बजट से पहले ही हुकूमत छोड़ देनी चाहिए। अब ज़ाहिरी बात है कि ये एक एक दिन पाकिस्तान के लिए मुश्किल साबित हो रहा था। एक एक दिन के हिसाब से डॉलर भी रुपए के मुकाबले में ऊपर जा रहा था, स्टॉक एक्सचेंज पे भी असर पड़ रहा था। और ज़ाहिरी बात है कि ये आपने देखा होगा कि जो इमरान खान साहब के दौर में नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र मोईद यूसुफ साहब ने जो नेशनल सिक्योरिटी पॉलिसी पेश की थी, तो उसमें उन्होंने कहा था कि असल चीज़ मईशत है, और अगर आपकी मईशत मुस्तहकम ना हो तो आपकी सिक्योरिटी के लिहाज से भी महफूज नहीं हो सकते, और आपकी सॉवरेनिटी भी कंप्रोमाइज़ हो जाती है। तो चुनांचे पाकिस्तान की सिक्योरिटी के ज़िम्मेदार इदारे वो अपनी जगह पे तशवीश में मुब्तला हो गए कि इस हुकूमत से फ़ैसले नहीं हो पा रहे। फिर एक बड़ी गलती ये की गई कि अब ज़ाहिर है कि अगर शहबाज शरीफ को वज़ीर आज़म बना दिया गया है तो फ़ैसलों का इख्तियार भी उनके पास होना चाहिए, और अगर मिफ्ताह इस्माइल को वज़ीर ख़जाना बनाया गया है तो फ़ैसलों का इख्तियार भी उनके पास होना चाहिए। लेकिन मिफ्ताह इस्माइल ने जो इब्तिदाई सेशन किए IMF के साथ, उसके जवाब में इसहाक़ डार साहब ने उलट फ़लसफ़ा झाड़ दिया, और फिर ये गलती की गई कि नवाज़ शरीफ साहब ने शहबाज शरीफ साहब और उनकी काबीना को अपने पास लंदन बुला लिया, जिसका किसी भी हलके की तरफ से उसका अच्छा तासुर नहीं लिया गया। तो चुनांचे ये कन्फ्यूजन थी। अब वो 2 चीज़ें चाहते थे उसके जवाब में। एक तो ये कि उनका ये ख्वाहिश थी नवाज़ शरीफ साहब की कि उनके साथ इस ज़िम्मेदारी को शेयर किया जाए, और उसके लिए उनकी तरफ से ये फार्मूला पेश किया गया कि ये जो माशी मामलात है इनको भी कैबिनेट कमेटी या नेशनल सिक्योरिटी में लाया जाए। और दूसरा वो ये चाहते थे कि उनको ये गारंटी मिले कि उनकी हुकूमत इसके बाद फ़ौरन ख़त्म नहीं की जाएगी, क्योंकि कुछ वाक़यात ऐसे हुए, कुछ अदालती फ़ैसले ऐसे आए कि जिसकी वजह से हुकूमती इत्तेहाद की सफ़ों में ये शक जन्म लेने लगा कि शायद दोबारा इमरान खान साहब से बात बनाई जा रही है और उनसे ये सख्त बजट पेश करके उनको रुखसत किया जाएगा। और उधर से मुल्की सलामती के ज़िम्मेदार इदारों को ये शिकवा था कि अब अगर आपने मुल्क संभाल लिया है तो फिर आप ख़ुद अपने फ़ैसले कर लें और उसमें ताख़ीर से काम ना लें। तो चुनांचे एक डेडलॉक और तज़ब्ज़ुब की कैफियत थी। अब यहाँ पे जरदारी साहब ये चाहते थे कि ये मामला चले।
مولانا فضل الرحمان صاحب بھی اس کے حق میں تھے، تو لیکن ظاہر ہے کہ وہ گارنٹی ان کو اس طرح تو نہ قمر باجوہ صاحب دے سکتے تھے اور نہ کوئی اور دے سکتا تھا، اور دوسرا اس فریق کا یہ خیال تھا کہ بھئی نیشنل سیکیورٹی کمیٹی جو ہے وہ صرف سیکیورٹی معاملات سے متعلق ہونی چاہیے۔ چنانچہ ہم نے یہ پچھلا مہینہ تذبذب میں گزارا، جس کی وجہ سے ملک کو یقیناً ناقابل تلافی نقصان ہوا۔ اب بالآخر آ کے تمام اتحادیوں نے یہ فیصلہ کر لیا ہے کہ وہ حکومت کو چلائیں گے، اور اگر ان کو سخت فیصلے کرنے پڑے تو وہ سخت فیصلے بھی کریں گے۔ دوسری طرف ظاہر ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کے لیے بھی یہ معاملہ اتنا آسان نہیں تھا۔ وہ اگر اس حکومت کو کسی نہ کسی حوالے سے دلجوئی نہ کرتی اور فوری الیکشن میں جاتا یا میاں شہباز شریف صاحب اسمبلی توڑتے، تو اس صورت میں نگران حکومت بنانا پڑتا۔ نگران حکومت کا جو آئینی پروسیجر ہے وہ تو یہ ہے کہ لیڈر آف دا اپوزیشن اور لیڈر آف دا ہاؤس بل کے وہ بنا دیں۔ موجودہ حالات میں وہ ممکن ہوتا ہوا نظر نہیں آ رہا ہے، تو چنانچہ جو نگران حکومت ہوتی وہ فوج کی حکومت سمجھی جاتی، اور پھر یہ بجٹ اس نگران حکومت کو پیش کرنا پڑتا۔ اب اس صورت میں ایک تو یہ اسٹیبلشمنٹ کے لیے یا فوج کے لیے یہ ایک اور مصیبت بن جاتی کہ جو اس بجٹ کا غم و غصہ ہے وہ ڈائیورٹ ہو جاتا فوج کی طرف، اور جس مقصد کے لیے فوج نیوٹرل ہو گئی ہے تو وہ مقصد ہی فوت ہو جاتی کہ ان کو سیاست میں ملوث نہ کیا جائے۔ دوسرا اس کا نتیجہ یہ نکلتا کہ ابھی تو صرف عمران خان صاحب وہ سوشل میڈیا کے ذریعے عسکری قیادت کو گالیاں پڑوا رہے ہیں، لیکن اس صورت میں پھر پیپلز پارٹی بھی دشمن بن جاتی، نون لیگ بھی دشمن بن جاتی، مذہبی جماعتیں بھی دشمن بن جاتی، قوم پرست جماعتیں بھی دشمن بن جاتی، اور اگر عمران خان صاحب کے پاس صرف ایک سازش کی تیوری ہے، باقی ان کے پاس تو کوئی خاص مقدمہ اسٹیبلشمنٹ کے خلاف نہیں ہے، لیکن ان کی بنسبت پھر یہ باقی جماعتوں کے پاس ایک مضبوط بیانیہ ہے اسٹیبلشمنٹ کا، تو اسٹیبلشمنٹ کی اس حکومت کے خاتمے کی صورت میں یا اسمبلی کے خاتمے کی صورت میں پھر وہ والی کیفیت ہو جاتی کہ نہ ادھر کے رہے نہ ادھر کے رہے، اور نہ خدا ہی ملا نہ وصال صنم۔ تو اب آئی ڈونٹ نو کہ کس طریقے سے حکومت کے اس خدشے کو دور کر دیا گیا ہے کہ ان کی حکومت کو بجٹ پاس کرنے کے بعد ختم نہیں کیا جائے گا، لیکن ایک طرف تو شہباز شریف صاحب کو یہ اطمینان ہو گیا ہے، اور دوسری طرف کل اتفاقاً مجھے اور میرے ایک محترم بھائی کو مولانا فضل الرحمان صاحب سے ملنا تھا، تو جب ادھر میں گیا تو زرداری صاحب بھی تشریف لائے تھے، اور پھر مل کے ہم نے کھانا بھی کھایا، تو میں نے دیکھا کہ مولانا فضل الرحمان صاحب بھی انتہائی مطمئن ہے اور زرداری صاحب بھی مطمئن ہے۔ میں نے ان سے اپنی تشویش شیئر کی کہ یہ آپ لوگ کیا کر رہے ہیں، نہ کچھ فیصلے کر رہے ہیں، نہ قوم کو کچھ اعتماد دلا رہے ہیں۔ تو زرداری صاحب ہنس دیتے تھے، مولانا صاحب بھی ہنس دیتے تھے، اور مولانا صاحب نے کہا کہ میں تو کل عمرے پہ جا رہا ہوں۔ تو میں نے زرداری صاحب سے کہا کہ یہ مولانا صاحب کو روک دے، اور خود بھی میں نے مولانا صاحب سے ریکویسٹ کی کہ جی یہاں اس وقت ملک کی جو صورتحال ہے وہ تو فرض عین بنتا ہے، لیکن آپ نفلی عبادت کے لیے جا رہے ہیں، وہ تو بعد میں بھی جا سکتے ہیں۔ تو وہ ہنس پڑتے تھے، اور اس نے کہا کہ نہیں، آپ اطمینان رکھیں، سب معاملات ٹھیک ہوں گے، اور زرداری صاحب نے بھی کہا کہ سب ٹھیک ہیں۔ یہ بھی مجھے اندازہ ہوا کہ اس دوران ان کی شہباز شریف صاحب سے بار بار رابطہ ہو رہا تھا۔ تو بالآخر آج حکومت کی طرف سے یہ باقاعدہ مسلم لیگ نون کی قیادت نے بھی یہ فیصلہ کر لیا کہ ہم حکومت کو چلائیں گے، اور اس کے لیے اگر سخت فیصلے لینے پڑے تو وہ سخت فیصلے بھی لیے جائیں گے۔ اب میں اس قرید میں ہوں گا، اور جو ہی مجھے کچھ معلومات حاصل ہو جاتی ہیں تو وہ آپ کے ساتھ شیئر کروں گا کہ ان کے اس خدشے کو کس طرح دور کر دیا گیا ہے کہ ان کی حکومت کو نہیں گرایا جائے گا، یا پھر بجٹ پیش کرنے کے بعد ان کو ڈیسٹیبلائز نہیں کیا جائے گا۔